اور باقی اسبا 2. نمبر 3 بنت الابن، بنتین ابن الابن، بنات ثلاثہ، ایسے ہی ہے نا؟ بنت ابن الابن یہ آ گیا. انہوں نے مسئلہ کیا 3 سے، ضرب 2 جمع 6. بنت الابن کو نصف دیا 3، بنتین ابن الابن کو سدس دیا 1، باقی یہ بنات ثلاثہ ابن الابن، یہ درمیان میں بنت لکھایا تھا میں نے، اس کو تو کاٹ دیا نا. یہ بنات ثلاثہ ابن الابن، آخری ابن پر الف لام ہوتا ہے. 3 بیٹیاں ہیں لیکن بیٹے کے بیٹے کی بیٹیاں، یہ بنتین سے 1 درجہ نیچے ہیں. تو سد سے یہ لے گئیں، نصف وہ لے گئیں، اور باقی بچا 2. اب یہ 2 لینے والا کوئی نہیں ہے. سب کا ایسے ہے مسئلہ؟ بنات کا ایسے ہے طالبات؟ تمہارا ایسے ہے جی؟ جو 3 بیٹیاں تھیں ابن الابن کی، ان کو کیا دیا آپ لوگوں نے؟ کچھ دیا ان کو؟ اسبا بنایا، بقایا دیا اس کو جی؟ لڑکا لکھایا تھا؟ نہیں، میں نے جو لکھوایا تھا اس میں لکھایا تھا، بیٹا لکھوایا تھا ان کے موازی. آپ لوگ کیسے آپ نے بنات جو ثلاثہ ہیں ان کو اسبا کیسے بنایا؟ لڑکیاں کوئی اپنی کاپی دکھا سکتی ہیں؟ یوں تو کر لیتی ہیں. ہاں مجھے سمجھا دینا. آپ بنا تو ابن الابن کو اسبا بنایا، تو آپ بتائیں ہم نے کیسا اسبا بنایا، کس آدمی کی وجہ سے اسبا بن رہی ہیں؟ وہ اسبا نہیں بن رہی، محروم ہے، ان کے نیچے میم لگا دیں یا پورا محروم لکھ دیں. محروم. آئندہ ایک کاپی آپ لوگ بھی دیا کریں مجھے، تاکہ تمہاری اور ان بچوں کی جو ہے دونوں کی ہو جائے. چلو اگلا مسئلہ، بنتین الابن، بنات ابن الابن، اور ہاں یہ کہاں لکھا آپ نے؟ ابن الابن، چوتھی جگہ ابن ہے بنات کے موازی. اس نے مسئلہ لکھا 3 سے، ضرب 2 6، بنت کو نصف دیا، بنتین الابن کو سدس دیا، باقی 2 بچا. اب یہ بنات ثلاثہ جو پرپوتیوں سے نیچے ہیں اور ایک بھائی ان کے ساتھ ہے، بھائی ہو یا اس کے محاذی، اس نے ان کو اسبا بنا دیا.
समझाना यही था कि मालूम हो रही थी ये बनाते सलासा पहली सूरत में, लेकिन इनके मुआजी एक लड़का आ गया, उसने इनको असबा बना गया। अब जो दो बच जाएगा वो लिज़ाकर मिस्लो हज़िल उनसयैन के तरीके से होगा। अगला मसला है ज़ौज, बिन्त, बिन्तुल इब्न, अख़ऐनी। मसला 3 से किया उन्होंने, 3 ज़रबे 4 जमा 12। सबका ऐसा है? अगर किसी का ऐसा ना हो तो बता दिया करें ताकि उसके ज़हन की जो गलती है वो दूर की जा सके। अच्छा, ज़ौज को इसने औलाद मौजूद है तो रुबो दिया, बिन्त एक है इसको निस्फ दिया, और बिन्तुल इब्न को सुद्स दिया, अख यानी असबा है। तो ज़ौज को 3 आया, बिन्त को 6 आया, बिन्तुल इब्न को 2 आया, एक बच गया तो वो अख ले गया। अगला मसला था अब, जद, अखीफी, ज़ौजा, बिन्त, बिन्तुल इब्न। इन मसला 3 से क्या, 3 ज़रबे 8 जमा 24। अच्छा, इस मसले में हमने जब देखा तो बिन्त और बिन्तुल इब्न है, कोई इब्न नहीं है इसमें, मैयत की बेटियां हैं। तो मैयत की बेटियां हों तो बाप को क्या मिलता है? सुस और तासीब, छठा हिस्सा भी मिलता है, असबा भी होता है। आपके होते हुए जद को क्या मिलता है? मारूम होता है, इसने भी मारूम कर दिया। आखीफी, खीफी जो है इस अब की वजह से मारूम हो सकता है, जद की वजह से मारूम हो सकता है, बिन्त की वजह से, फिर ये बहुत से लोगों की वजह से मारूम हो जाता है, बहुत कमजोर रिश्तेदार होता है। अब ज़ौजा है, औलाद हो तो उसको सुमन मिलता है, बिन्त को निस्फ मिलता है, बिन्त को सुद्स मिलता है। अब इस मसले में 2 सुदसें, एक सुद्स अब वाला, एक बिन्तुल इब्न वाला, एक निस्फ है, एक सुमन है। अब दूसरे ग्रुप से 2 सुद्स हैं तो दूसरे ग्रुप से 3 ले लेंगे, और पहले ग्रुप से अकल कसर सुमन है तो 3 को सुमन के मखरज 8 में ज़रब देंगे। 3 ज़रबे 8 जमा 24, सुद्स दे दिया इसको, अब को पहली दफा सुद्स दे दिया। सुद्स कितना बनता है बाद 24 का? 4। और ज़ौजा को सुमन दे दिया 3, बिन्त को निस्फ दे दिया 12, बिन्तुल इब्न को सुद्स दे दिया 4, 4 12 3, 16 और 3 19 और 4 23, एक बचा तो एक फिर हुई, अब ले गया। माशाल्लाह, तुम मौलवी बन गए हो। जाओ, आज वो नहीं आए नूर हसन साहब, ये लो। अब वो खुद बहुत निकालता रहेगा, उसको जो है ना, ये असल इसको इजरा कहते हैं, इजरा। अगर सिर्फ तर्जमा पढ़ाना होता ना तो आज सिराज ही खत्म हो चुकी है। इजरा ये है कि मसाइल लिखा है, फिर उन पर तमरीन प्रैक्टिस कराएं तो फिर वो याद हो जाते हैं, फिर आसानी होती है। आज 6 सितंबर 2020 है, कोई बता सकता है 6 सितंबर जो है क्या हुआ था? है? सन 1965 में भारत में जो हमला किया। अच्छा,
बनात भी बता रहे हैं। क्या हुआ था? यौम दिफा तो और एक को पता है, हर वक्त दिफा करते हैं। हम मुल्तान पढ़ते थे, दूसरी मंजिल पर सोते थे, छोटी सी सीढ़ियां थी, नीचे आती थी। हमारी सीढ़ियां तो खुली है, छोटी सी थी। तालिब इल्म आधे ऊपर सोते थे और आधे नीचे सोते थे अनवार लोग। तो ये जंग शुरू होगी, पता नहीं 10 दिन रही, 15 दिन रही, मुझे इतना याद तो नहीं है। सन 1965 था। हम शाह तहजीब और कुतुबी और मीर कुतुबी और ये सबक पढ़ते थे, शरह विकाया। तो ये तो खैर बाद में पता चला। भारत ने तो जो मनसूबाबंदी की थी वो पाकिस्तान पर पूरा कब्जा करने का बनाया था। 3-4 सेक्टर से उसने हमला किया था। सदर अयूब की हुकूमत थी। सदर अयूब सबसे पहला वो पाकिस्तान का जनरल और सदर था जिसने पाकिस्तान को ऐसी तरक्की दी कि आज तक लोग उसको याद करते हैं। ये सारी मिलें, रोड, कुरंगी उरंगी, ये सब उसने बनाए थे। उसके बाद किसी ने कुछ नहीं बनाया। कब्जा ग्रुप है बस, जिसने कब्जा किया कब्जा किया। अब पहली जंग थी पाकिस्तान की, छोटी मोटी जंगें तो पहले भी होती थी। पहली जंग थी तो एक जो फौजी दस्ता था उसके साथ टैंक भी थे, लाहौर पर हमला किया। और लाहौर का जो उनका कमांडर था उसने कहा कि हम आज लाहौर पर कब्जा करके लाहौर के जिम खाना में चाय जाकर पीएंगे, नाश्ता वहीं करेंगे। रात को हमला शुरू किया। दूसरा सेक्टर था सियालकोट। सियालकोट भी बॉर्डर के करीब लगता है। सियालकोट पर जो दस्ता था वो सिर्फ टैंकों का था। 400 टैंक बजक वक्त, 400 टैंक उन्होंने हमला करने के लिए भेजे। और आगे भी सेक्टर थे। तो सबसे ज्यादा बहादुरी का मुजाहरा जो पाकिस्तान के लोगों ने किया सदर अयूब की क़यादत में, उनका ऐलान भी अभी तक आवाज है उसकी। उनकी आवाज में बड़ी गरज है, चमक है, गूंज है, दर्द है। तो उसने फिर ये हमारे उस्ताद का फैसला और हमारे शरीयत का भी है कि जो सही आदमी होता है फौजी, वो वक्त का मुजद्दिद होता है, वली अल्लाह होता है। जितना गुनाहगार हो उसकी एक नेकी, जैसे पाकिस्तान फतह हुआ तो उसकी एक नेकी पाकिस्तान में 20 करोड़, उस वक्त 10 करोड़ कहते, 10 करोड़ लोगों की इबादत से बेहतर है। भारत जैसा भी था, जमात इस्लाम उसके पीछे दंगे की। तो अब जो लाहौर पर उन्होंने हमला किया, हमारी पैदल फौज भी थी, इनके साथ कुछ टैंक भी थे, इन्होंने दिफा किया। तो इस मरकज पर उनको शिकस्त हो गई, पसपा हो गई उनकी फौज और हमारी फौज आगे चली गई। अच्छा, इधर हमारा जो बर्री जहाज था उसने इधर साइड पर जाकर उन पर हमला किया तो पता नहीं कितने किलोमीटर उनकी तमाम चीजों को तबाह कर दिया। जो 400 टैंक आ रहे थे उनका मुकाबला करने के लिए सुना यह है कि सदर अयूब ने ये पॉलिसी बनाई, या उस सेक्टर का इंचार्ज होता है, उसने कमांडर होता है, उसने कहा भाई इनके टैंकों को बर्बाद करने के लिए टैंकों के नीचे कौन लेटेगा, बम बांध कर। तो 400 फौजी तैयार हो गए। जान देना कोई आसान काम नहीं होता है। 400 फौजियों ने कहा कि हम हाजिर हैं। उन्होंने अपनी जान के साथ बम बांधा जो टैंक को तोड़ सकता है। बम बांधा और खुदाई करके जमीन में छुप गए, लेट गए। और जब टैंक ऊपर से गुजरे वहां लाइन से, तो वो बम फटे तो 400 टैंक उनके बर्बाद हो गए, मायूस हो गया। और फिर दूसरे सेक्टर पर भी शिकस्त, दूसरे फिर फिजाइया ने हमले किए उनके, काफी
ایئرپورٹ جو دفاعی ایئرپورٹ تھے، فوجی ایئرپورٹ تھے، وہ تباہ ہو گئے۔ تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے فتح دی پاکستان کو سن 1965 میں۔ میری عمر تقریباً 15 سال تھی۔ ہم ملتان میں تھے، ملتان پر کوئی حملہ نہیں ہوا تھا۔ ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ مدرسوں کے ساتھ ساتھ کھدائی کر کے بڑے بڑے کھڈے بنا لیں لمبے، جب حملہ ہو تو آپ ان کھڈوں میں نیچے چلے جائیں۔ تو ہمارے مدرسے انوار علوم کے ارد گرد دائیں بائیں ہر شہری نے ایسے کھڈے بنائے تھے لمبے لمبے، آدمی درمیان میں چلا جائے تو نظر نہیں آتا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب بم پڑتا ہے اس کے پرزے ہوتے ہیں وہ دائیں بائیں پھیلتے ہیں، اور آگ کے گولے ہوتی ہیں اور چھری کی طرح تیز ہوتے ہیں، وہ جو چیز آگے آئے اس کو کاٹتے جاتے ہیں۔ اور زمین کے اندر بندہ ہو تو وہ بم کے جو اگر اوپر سے بم نہ آئے تو پھر دائیں بائیں اس کا اثر نہیں ہوتا، زمین کے اندر والے آدمی بچ جاتے ہیں۔ یہ منصوبہ بندہ تھی۔ اور رات کو پھر بلیک آؤٹ یعنی بجلی بند ہوتی تھی۔ تو ایک رات ان کو سوجی ہوئی ہوائی جہازوں کو، ان کے کسی ایک جہاز کو ملتان پر حملہ کیا جائے۔ تو ہم تو سوئے ہوئے تھے، رات کے 2 بجے تھے، 1 بجے تھا۔ تو ایک جہاز ان کا آیا، بلیک آؤٹ تھا، کچھ بھی نہیں چل رہا تھا۔ وہ دیکھتا رہا بھائی ملتان ہے کہاں، اندھیرے میں نظر نہیں آتا، ایک لائٹ بھی نہیں جل رہی تھی۔ ملتان سے تقریباً 9 میل دور جنگل کے اندر ایک آدمی حقہ پی رہا تھا، حقہ، اس کی روشنی ہو رہی تھی۔ اس نے وہاں 9 بم پھینکے، اور بم اتنے بڑے تھے جیسے کہ یہ موٹے تو اتنے تھے جیسے یہ ہمارا پنکھے والا ہے، اور لمبے اتنے تھے جیسے کہ آدمی کا 5 فٹ کے لمبے تھے، گول گول ایسے۔ اس نے جکے بعد دیگرے پھینکے تو پتہ نہیں کتنے پھٹے اور کچھ نہیں پھٹے۔ تو ہوا یہ ہے کہ پورا ملتان زلزلہ آ گیا، بلڈنگیں ہل رہی ہیں یوں ان بمبوں کی وجہ سے۔ ہمارے طالب علم جو ہے وہ اٹھ گئے، ہم اٹھ گئے۔ اب اتنی جلدی اٹھے کہ وہ سیڑھیوں پر کچھ لوگ جو تھے گر گئے بیچارے۔ پھر اٹھے، مسجد کے محراب میں سارے گھس گئے، کلمے کا ورد لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ شور سے شروع کر دیا۔ اور وہ جہاز تسلی کے ساتھ بمباری کرنے کے بعد جب واپس جانے لگا تو پھر ہمارے جہازوں کا اس نے تعاقب کیا، لیکن دیر ہو چکی تھی۔ ہمارے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ ملتان دور ہے، ادھر وہ حملہ نہیں کریں گے، دیر غازی خان، دیر سمیل خان، یہ مچھر کی جو ادھر، لیکن وہ ادھر آ گیا تھا۔ اس طرح پھر مدرسے میں چھٹی ہو گئی، میں سیدھا گھر چلا گیا 65 کی جنگ کے اندر، اور اس کے بعد پھر واپس آیا، جنگ ختم ہو گئی۔ تو یہ 65 کی جنگ میں ہماری فوج نے بہت بڑی قربانیاں دیں، کئی پائلٹ شہید ہوئے، کئی فوجی شہید ہوئے، ٹینکوں کے نیچے بہت سے لوگ شہید ہوئے۔ تو اس لیے یہ یادگار دن ہے۔ آج کا جو سبق پڑھیں گے اس کا ثواب 6 ستمبر کے شہداء کو ایصال ثواب کریں گے۔ چلو جی ہمارا حصہ بھی ہو جائے 6 ستمبر منانے والوں میں۔ لکھیں اخوات عینیہ، اخوات عینیہ کے احوال۔ یاد رکھیں، آپ چونکہ کتابیں نہیں دیکھتے، ان کو اخوات لامن و ابن بھی کہتے ہیں، ماں اور باپ دونوں کی وجہ سے بہنیں۔ اس کو ہماری زبان میں سکی بہنیں بھی کہتے ہیں، سوتیلی بہنیں نہیں ہوتی بلکہ سکی بہنیں کہتے ہیں۔ ان کے 5 احوال ہیں، اور سارے قرآن سے ثابت ہیں یا حدیث سے۔
عینی اخوات عینیہ کے احوال، اگر اخت عینی ایک ہو تو اس کو نصف ملے گا، ایک سے زائد ہوں تو ان کو ثلثان ملے گا، 2۔ یہ دوسری حالت ہے۔ تیسری حالت نمبر 3، اخوات عینیہ یا اخت عینی، عینی بھائی کے ساتھ اسبا بالغیر ہوں گے، یہ تیسری حال ہے۔ اخوات عینیہ یا عینی بہن ہیں؟ آواز نہیں آ رہی؟ مولوی خواتین کو آواز نہیں آ رہی؟ تمہاری لیڈ کا کیا بنا یار؟ رات ہی اس نے کہا جی تار لینی ہے، لیڈ لینی ہے، مسئلہ ہے کہ ان کو ابھی تک سمجھ نہیں آئی بھی اس کی سیٹنگ کیسے ہو سکتی ہے۔ ایک یہ گندا سا وہ میک لے ہیں جو ٹھہرتا ہی نہیں ہے، اس کا تار ایسا گندا ہے، اکڑا ہوا ہے، لوز نہیں ہے، پیچھے ہٹ جاتا ہے، بس چلا گیا۔ اب یہ ٹیپ ہے نا، اب یہ ٹیپ ہے، میں اپنے رخسار پر لگاتا ہوں۔ یہ بھی ایک حادثہ ہے، حادثہ تو نہیں ہے۔ یار تیرا نظام ہی ایسا ہے، منہ میں تو رہے نا۔ اب دیکھو ابھی ہے تو ٹھیک ہے، آواز آ رہی ہے، پھر نیچے چلا جاتا ہے بولنے سے، ایسا وہ گندا سسٹم بنایا آپ نے۔ توبہ من اللہ۔ آواز آ رہی ہے؟ 3 حالتیں آ گئی نا۔ اخوات عینیہ اپنے بھائی کے ساتھ، یعنی اخ عینی کے ساتھ، یاد رکھنا اخوات عینیہ اخ عینی کے ساتھ اسبا بالغیر ہوں گی، اور پھر لذکر مثل حظ الانثیین، یہ قرآن کے لفظ ہیں، مذکر کے لیے مثل ہوگی 2 عورتوں کے حصے کے۔ 3 حالتیں آ گئی۔ چوتھی حالت اخوات عینیہ میت کی بنات، بنات الابن کے ساتھ اسبا مع الغیر ہوں گی، بھائی کے ساتھ اسبا بالغیر، اور میت کی بنات یا بنات الابن کے ساتھ اخوات عینیہ اسبا مع الغیر ہوں گی، یاد رکھنا۔ اس میں یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ خود بنات یا بنات الابن وہ تو ذوی الفروض رہیں گی، انہیں کچھ نہیں ہوگا، لیکن ان کی وجہ سے اخوات عینیہ اسبا بن جائیں گی، لیکن اس کو کہتے ہیں اسبا مع الغیر۔ ایک ہوتا ہے بالغیر، ایک مع الغیر ہوتا ہے، اس کی وجہ آ رہی ہے اسبات کے باب میں۔ اب یہ کہ اخوات بنات یا بنات الابن کے ساتھ اسبا بن جائیں، اس کے لیے ایک حدیث فقہا کرام نے استدلال میں پیش کی، اجعل الاخوات مال بنات اسبتن،
इजअलुल अखवात माल बनाते असबतन। रसूलुल्लाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मैं उम्मन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता हूँ, कभी सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहता हूँ। उनका इरशाद है, फरमान है, बना दो अखवात को बेटियों के साथ असबा। तो ये कितनी हालतें आ गई? चार आ गई। अब पांचवी हालत किताब में आखिर में आ रही है, आप यहां से सुन लें, वो है महरूम होने की। पांचवी हालत में अखवात ऐनिया महरूम होंगी। बेटे के साथ अखवात की बात हो रही है, बनात की नहीं हो रही। अखवात महरूम हो जाएंगी बेटे के साथ, बेटे के साथ, या अरबी में लिखें इब्न के साथ, इब्न के साथ, इला आखिरी, अब के साथ, जद के साथ, जद से मुराद जद असफल भी हो सकता है, आला भी हो सकता है। जद में इमाम अबू यूसुफ का इख्तिलाफ है, लेकिन फतवा इसी पर है कि अगर अखवात जद के साथ हूं तो जद भी इनको महरूम कर देगा। तो यहाँ तीन लोग मुहर्रम है, मतलब महरूम करने वाले हैं। मुहर्रम है, एक इब्नुल, एक अब्दुल, एक जद हो गया। इस मसले में जो अभी हमने जिक्र किया, इमाम शाफी का भी यही मजहब है। थोड़ा सा बताना ये था कि मिरास के अक्सर मसाइल में हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास बाकी फुकहा से इख्तिलाफ रखते हैं। जो मैंने जिक्र किया इसमें हजरत जैद भी हैं, हजरत उमर भी हैं, हजरत अली भी हैं, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद भी हैं। वो सारे कहते हैं कि अखवात बनात के साथ असबा बन जाती हैं। लेकिन हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास वो फरमाते हैं कि असबा नहीं बनती। वो कहते हैं कि बनात के साथ एक बिन्त हो या ज्यादा बनात हो, बहनों को कुछ नहीं मिलेगा। कौन कहते हैं? हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास हुजूर के चचा भाई हैं, और हुजूर इस्लाम ने इनको दुआ दी थी, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िह फ़िद्दीन। तहज्जुद के टाइम ये हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़े थे। इनको सबसे पहले मुफस्सिर कुरान के यही हैं। लेकिन मिरास के वसाइल हों या और मसाइल भी हों, इनमें ये सहाबा किराम से इख्तिलाफ करते हैं। जगह जगह आएगा इंशाअल्लाह।